Welcome to Toon TV Adventure. एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी गांव में दो कराकड़ी शॉप वाले रहते थे। दोनों की दुकान आमने सामने हुआ करती थी और उनमें से एक, जिसका नाम शेरू था, वो मिट्टू से बहुत जलता था। तो उसने सोचा कि क्यों न कुछ ऐसा किया जाए कि उसकी दुकान चलना बंद हो जाए। शेरू ने बर्तन के दाम कम कर दिए, जिसकी वजह से बहुत से गाहक शेरू से बर्तन खरीदने लगे और इस तरह मिट्टू की दुकान बंद होकर रह गई। एक दिन शेरू मिट्टू से कहने लगा, आहा मिट्टू, छोड़ दो तुम ये दुकान चलाना, तुम्हारे बस की बात ही नहीं है ये दुकान चलाना। शेरू भाई, तुम मेरे साथ बहुत गलत कर रहे हो। देखो, इस तरह तुम्हें मुनाफा तो बहुत हो रहा है, मगर तुम मेरी भी रोजी पर डाका डाल रहे हो। ये सरासर नाइंसाफी है, जिसकी सज़ा तुम्हें भुगतनी पड़ेगी। अरे जाओ जाओ, क्या भुगतना लगा रखा है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। तुम चाहे जो भी बोलते रहो, मैं तो अपना काम बखूबी करूँगा। मुझे जो मेरे लिए अच्छा लगेगा मैं तो वही करूँगा, चाहे इसमें तुम्हारा नुकसान होता है या कुछ भी, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं। मेरी दुकान बहुत अच्छे से चल रही है, सिर्फ मुझे इस बात से गर्ज है और मैं बहुत खुश हूँ। शेरू भाई, तुम्हें तुम्हारी इन्हीं बातों पर एक दिन शर्मिंदा होना पड़ेगा और तुम्हें बहुत अफसोस होगा कि तुमने ये बातें कही थी। अरे जाओ जाओ, मुझे जो भुगतना हुआ मैं भुगत लूँगा। तुम तो पहले ये भुगतो ना जो मैंने तुम्हारे साथ किया है। अब घर जाओ और जब खाली पेट तुम सो जाओगे तो उसे कहेंगे भुगतना। सारा दिन बैठे बैठे जब मिट्टू थक जाता है तो आखिरकार शाम को वो अपने घर की जानिब चल देता है। घर आकर वो मायूस सा होकर अपनी बीवी के पास बैठ जाता है। उसकी बीवी उसको इस हालत में देखकर पूछने लगती है, मिट्टू, क्या हुआ है? तुम इतने परेशान क्यों दिखाई दे रहे हो? कोई परेशानी है तो मुझे बताओ ना। मैं तुम्हें अब क्या बताऊं, उस शेरू ने तो मेरा जीना हराम करके रख दिया है। एक तो मेरे साथ वाली दुकान में अपनी कराकरी शॉप खोल दी है और इसके बाद अब वो मेरे सारे गाहक अपनी तरफ लेकर जा रहा है और मेरे पास आज 1 रुपया तक नहीं आया। सारे गाहक उसके पास ही जा रहे हैं क्योंकि वो अपने बर्तन बहुत ही सस्ते दामों बेच रहा है। मिट्टू, तुम परेशान मत हो, तुम देखना अल्लाह ताला हमारे लिए बहुत अच्छा वसीला बना कर लाएगा और वो शेरू देखता का देखता ही रह जाएगा। शेरू जो खड्डा हमारे लिए खोदेगा खुद ही उसमें गिर पड़ेगा और जख्मी हो जाएगा। तुम सही कह रही हो, मुझे उस दिन का इंतजार करना चाहिए जिस दिन शेरू को उसके किए की सजा मिलेगी। जैसे वो मेरी रोजी पर डाका डाल रहा है, एक दिन उसकी रोजी पर भी कोई डाका डालेगा और वो मेरी तरह बेबस कुछ ना कर सकेगा। और दूसरी तरफ शेरू खुशी खुशी अपने घर जाता है। उसकी बीवी उसे खुशी खुशी से आता हुआ देखकर पूछने लगती है, ओजी, आज तो बड़े खुश लग रहे हो। मुझे भी बताओ ना, ऐसा कौन सा खजाना हाथ लग गया है जो इतने चमक धमक रहे हो? बेगम, यही समझो कि मेरे हाथ कोई खजाना लग गया है। मेरी साथ वाली दुकान, जो कि एक मिट्टू नाम का आदमी चलाया करता था, उसकी दुकान मैंने बंद ही करवा दी। उसके सारे गाहक अब मेरे पास आने लगे हैं, तो इसलिए मेरी अब बहुत अच्छी सी दुकानदारी होने लगी है। अच्छा, क्या ऐसी बात है प्यारे शेरू? तो मुझे फिर अच्छे से जोड़े तो दिलवा दो और मैं सोच रही हूँ अपने लिए प्यारे प्यारे सैंडल भी ले लूँ। अरे बेगम, तुम्हें तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हें 2-3 क्या 10-20 जोड़े खरीद कर दे दूँगा। और 1-2 सैंडल की बात कर रही हो तुम, मैं तुम्हें पूरी अलमारी भर के दे दूँगा। बस तुम कुछ दिन इंतज़ार करो और देखो मैं करता क्या हूँ। अरे वाह शेरू, तूने तो मेरा दिल ही जीत लिया। अगली सुबह मिट्टू एक दरख्त के नीचे अफसुर्दा बैठा होता है कि अचानक वहाँ पर एक परी नमूदार हो जाती है
اور اس سے اس کی پریشانی کی وجہ پوچھنے لگتی ہے۔ تو مٹھو اسے سارا قصہ سناتا ہے اور وہ پری مٹھو سے کہنے لگتی ہے، پیارے مٹھو، تم ایک بہت ہی ایماندار انسان ہو، میں تمہاری مدد ضرور کروں گی۔ تمہیں راتوں رات ایک غفا میں جانا ہوگا اور وہاں پر تمہیں بہت سارا سونا ملے گا۔ تم اپنی ضرورت کے مطابق وہاں سے سونا لے آنا اور اپنی ضرورت پوری کر لینا۔ کیا ایسی بات ہے تو میں آج رات ہی وہاں پر جاؤں گا۔ اس طرح مٹھو اس ہی رات غفا میں چلا جاتا ہے تاکہ اس سونے کو حاصل کر کے اپنی ضروریات پوری کر سکے۔ رات ہوتے ہی مٹھو اپنے گھر سے غفا کے لیے نکل جاتا ہے تاکہ وہ وقت پر وہاں پر پہنچ سکے۔ تھوڑی دور جا کر اسے ایک غفا دکھائی دیتی ہے تو وہ اس کے اندر چلا جاتا ہے۔ اندر جاتے ہی اس کی نظر بہت سارے سونے پر پڑتی ہے۔ اندر جا کر وہ بہت سارا سونا لے کر اپنے گھر کی جانب نکل جاتا ہے اور گھر پہنچ کر وہ اپنی بیوی کو سارا واقعہ سناتا ہے۔ اس کی بیوی یہ سب سن کر بہت خوش ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ وہ حیران بھی ہوتی ہے، مگر اسے اس بات کا اطمینان ہوتا ہے کہ اس کا شوہر ایک نیک انسان ہے، جس کی وجہ سے ایک پری نے اس کی مدد کی اور اب وہ بہت خوش تھی۔ جب وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو کھڑکی سے شیرو ان کی ساری باتیں سن لیتا ہے اور بھاگتا ہوا اپنی بیوی کے پاس جا کر اسے سارا ماجرا بتاتا ہے۔ تو اس کی بیوی اسے اس غفا میں جا کر ڈھیروں سارا سونا لانے کے لیے اکساتی ہے۔ ارے یہ لو جی، میں آپ کی جگہ ہوتی تو ابھی آتے ہوئے اپنے ساتھ ڈھیروں سارا سونا لے کر آتی، بالکل بھی وقت کو ضائع نہ کرتی۔ اور دیکھو یہ بات بتانے آپ یہاں گھر آ گئے ہو۔ بیگم تم پریشان کیوں ہوتی ہو؟ میں ابھی تھوڑی دیر بعد وہاں جا کر کے سارا سونا سمیٹ کر لے آؤں گا، تم بالکل پریشان مت ہو۔ ہم اس دکان کو بھی چلائیں گے اور ساتھ میں یہ سارا سونا بیچ کر ایک بہت ہی شاندار محل کی طرح گھر بنائیں گے اور ہم خوشی خوشی دونوں اس میں رہیں گے، اور ہمارے پاس بہت سارے ہیروں کے ہار ہوا کریں گے، ہمارے گھر میں نوکر چاکر کام کریں گے اور بہت ساری گاڑیاں ہوں گی ہمارے پاس۔ تمہیں کام کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی، تم اپنی نوکرانیوں سے اپنا سارا کام کروا لیا کرنا۔ ارے میاں تو پھر دیر کیوں کر رہے ہو؟ چلو اٹھو نا، اس غفا میں چلتے ہیں، اس سے پہلے کہ وہ مٹھو جا کر کے سارا سونا سمیٹ کر لے آئے، ہم اس سے پہلے جا کر کے وہاں سے سارا سونا اپنے ساتھ لے آئیں گے اور اپنے گھر چھپا لیں گے اور صبح صبح جا کر اسے بیچ آئیں گے۔ نہیں نہیں بیگم، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اتنا سارا سونا میں مٹھو کو ہضم کیسے ہونے دے سکتا ہوں بھلا؟ اس کی دکان میں نے کیسے چالاکی سے بند کروا دی؟ تم سوچو، وہ سارا سونا میں اسے لینے دے سکتا ہوں؟ ہرگز نہیں، اس سارے سونے پر صرف ہم دونوں کا حق ہے، اور اس سے پہلے میں وہاں جاؤں گا تم میرا تعاقب کرتی ہوئی میرے پیچھے آنا، اور میں غفا کے اندر جاتے ہی تم بھی آ جانا۔ سچ پوچھو تو شیرو، آج میں بڑی ہی خوش ہوں، آج تو ہمارے ہاتھ قارون کا خزانہ لگنے والا ہے اور ہم اس پورے گاؤں میں امیر ترین انسان بننے والے ہیں۔ بس اب تو میں رات ہونے کا انتظار کر رہی ہوں، جیسے ہی رات ہوگی ہم نکل پڑیں گے تاکہ او مٹھو ہم سے پہلے جا کر سارا سونا سمیٹ نہ لے۔ وہ دونوں کافی دیر وہاں بیٹھ کر باتیں کرتے رہتے ہیں اور اتنے میں رات ہو جاتی ہے۔ شیرو آگے آگے اور اس کی بیوی اس کا تعاقب کرتی ہوئی اس کے پیچھے پیچھے غفا کی جانب چل دیتی ہے۔ اس طرح شیرو اور اس کی بیوی غفا کے اندر داخل ہوتے ہیں، اور جیسے ہی وہ دونوں غفا کے اندر داخل ہوتے ہیں، دونوں کی آنکھیں اس سونے کی چمک سے چندیا جاتی ہیں اور دونوں کو
अजीब सी बदबू आने लगती है और उन्हें चक्कर आने लगते हैं। थोड़ी देर में ही वो दोनों बेहोश होकर जमीन पर गिर जाते हैं। उनके सारे ख्वाब जो वो इस सोने को हासिल करके पूरे करने वाले थे, धरे के धरे रह जाते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि कभी भी किसी के लिए बुरा नहीं सोचना चाहिए, अपनी सोच को मुस्बत रखना चाहिए। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारी नई आने वाली वीडियो को हासिल करने के लिए बेल आइकन को दबा दीजिए। शुक्रिया।